मज़ार की बाहरी सीढ़ियों के ऊपर अपनी पोजीशन लेंगे, जिसके बाद उन्हें सलामी पेश की जाएगी और तकरीब का बाकायदा आगाज़ होगा। जैसे अभी लेफ्टिनेंट कमांडर मोहम्मद यासर साहब बात कर रहे थे कि मेहमान ख़ुसूसी कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल जनाब सुहेल अहमद अज़मी साहब तशरीफ़ ला चुके हैं, और आप देख लें ख़ास नज़्म व नसक है। और ये जो खासा है, ये जो तरतीब है, ये जो जिसका नज़्म व नसक का मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ, ये नेवी के जवानों का खासा है। ये तमकनत, ये फ़ख्र और ये जो एक तरतीब है वो आपको ज़ाहिर है कि हमारी अफ़वाज पाकिस्तान और नेवी का खासा ही नज़र आएगी। ये मज़ार इकबाल की बाहर की छवि है, और देख रहे हैं कि मेहमान ख़ुसूसी जो है उनकी जल्द आमद होगी, और आमद बल्कि हो चुकी है, और जो सिलसिला है वो आगे बढ़ेगा। इकबाल की शख्सियत, उनके कलाम के हवाले से हम मेरे ख़्याल में दिनों का धाइयाँ लग जाती हैं पढ़ते हुए। ज़्यादातर जो कलाम है ज़ख़ीम है, और वो कुछ 70 से 75% जो है वो तो फ़ारसी में है। जी बिल्कुल। मिल्लत हैं, दानाए राज, मर्द खुद भी नो खुद आगाह हैं। इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पे जो मनाज़िर देख रहे हैं, ये पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब के दस्ते की क़यादत करने वाले ऑफिसर मेहमान ख़ुसूसी से गार्ड के मुआयने की परमिशन लेंगे, जिसके बाद मेहमान ख़ुसूसी आज के इस एजाज़ी गार्ड में शामिल दोनों दस्तों का मुआयना करेंगे। ज़िंदा कौमें हमेशा अपने मोहसिनों को और अपने मशाहिर को याद रखती हैं, उनके अफ़कार से रहनुमाई हासिल करती रहती हैं। बिलाशुबा इकबाल भी मोहसिन मिल्लत हैं। उन्होंने ही इस वतन के अलग आज़ाद होने का तस्वुर पेश किया। ये दुनिया की वाहिद मिसाल है कि किसी शायर की फ़िक्र और तख़य्युल ने न सिर्फ तारीख़ का धारा बदला, बल्कि दुनिया के नक्शे को बदल के रख दिया। शायर अमूमन आम तौर पर ख़याली दुनिया आबाद करते हैं, महबूब के लब रुखसार की बातें करते हैं, लेकिन इकबाल की फ़िक्र ने तो कुर्रा अर्ज़ पर एक ऐसी मुमलिकत को जन्म दिया जिसमें आज हम आज़ादी के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आज उसी जिंदा व जावेद का योम अज़ीम है जिसने बरसगीर के मुसलमानों की फ़िक्री तंजीम की और मिल्लत की रूह अफसुर्दा को खुदी की तालीम से एक नया अज़्म हयात बख्शा। आप ये मनाज़र बराह रास्त मज़ार इकबाल से देख रहे हैं। मेहमान ख़ुसूसी कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी साहब मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से, और ये अब वो एक ख़ास सलामी है जो कि मज़ार इकबाल पर पेश की जा रही है, और ये नेवी का धुनें बखेरता हुआ शानदार बैंड है। पाक बहरिया के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद अज़मी ने दोनों दस्तों का मुआयना किया, जिसके बाद वो दोबारा अपनी पोजीशन पर पहुंचेंगे। इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं, मुआयने की तकमील की रिपोर्ट बनाई जा रही है आज के मेहमान ख़ुसूसी को। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशां हमारा। तो ये ऐसे शानदार अशार हैं जो इकबाल की फ़िक्र और फिर इसके जो असरात कौम पर मुरतब होते हैं, समत के हवाले से, हदायत के हवाले से और तरबियत के हवाले से एक ज़ाब्ता हयात हैं। ये नज़्म व नसक, ये तरबियत और ये जोश व खरोश, ये हमें इकबाल के कलाम से मिलता है। जी बिलाशुबा इकबाल लतीफ़ जज्बात व एहसासात के तर्जुमान हैं। उनका कलाम दिलो दिमाग को रोशनी और रूह को फ़रहत अता करता है। उनका पैगाम आज भी महरूमी और मायूसी की अता गहराइयों से निजात दिलाता है। उनकी लुगत में मायूसी और नामुमकिन का लफ्ज़ ही नहीं, वो इंसान को ऐसी कुव्वत अता करते हैं जो इंसान
किसी भी नामुमकिन काम को मुमकिन बना देने की ताकत उसके अंदर पैदा हो जाती है। इस वक्त जो मनाज़र आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, पाक बहरिया के दस्ते की क़यादत करने वाले ऑफिसर लेफ्टिनेंट फरमानुल्लाह मेहमान ख़ुसूसी से एजाज़ी गार्ड की तैनाती की इजाज़त ले रहे हैं। इसके बाद आज की एजाज़ी गार्ड पाक बहरिया के जवान संभालेंगे। ये पुरसुकून मनाज़र आप बराह रास्त देख रहे हैं मज़ार इकबाल लाहौर से, जहाँ पर हज़रत इकबाल का 148वां यौम विलादत मनाया जा रहा है। एक मुबारक दिन है, एक मौत पर दिन है, और ज़िंदा कौमें अपने मशाहिर को याद रखती हैं। आज ज़बरदस्त खराज अक़ीदत है हज़रत अल्लामा इकबाल को। लाहौर पाकिस्तान का दिल है, जाए मतवन है हज़रत अल्लामा इकबाल की। सियालकोट में पैदाइश हुई, लेकिन उम्र का ज़्यादातर हिस्सा लाहौर में गुजरा। गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से फारगुल तहसील हुए और फिर इस इदारे का नाम भी खूब चमका, जैसे इकबाल का नाम चमका। ये शहर लाहौर है जहाँ पर इकबाल ने वकालत की, और इनके मशाहिर जो थे, अगर उनका भी जिक्र किया जाए तो कैसे कैसे लोग थे। ग़ुलाम रसूल मेहर हों, अब्दुल मजीद सालिक हों, फिर आगे चले जाएँ तो नवाब मौसूल मुल्क से उनकी नियाज़मंदी रही, ज़फ़र अली ख़ान से उनकी काफ़ी दोस्ती थी। इकबाल हर लिहाज से बाकमाल शख्सियत। पाक बहरिया के सेलर्स अपने दस्ते से बाहर निकले और वो इस वक्त मज़ार के बैरूनी इहाते की तरफ बढ़ रहे हैं, जहां वो अपनी पोजीशन लेंगे। और ये जो इस वक्त आप स्क्रीन देख रहे हैं, इसे आहिस्ता चल अंदाज़ कहते हैं मार्च का। कदम बकदम शमशीर बकफ जवान अपनी पोजीशन की तरफ बढ़ रहे हैं। जैसे ही पाक बहरिया के जवान आज की एजाज़ी गार्ड संभालेंगे तो पाकिस्तान रेंजर्स के जो जवान हैं वो यहाँ से रुखसत हो जाएंगे। अल्लामा इकबाल का कलाम आब हयात का ख़जाना है, जिससे ज़िंदगी और ज़िंदा दिली के सरचश्मे उबलते हैं, जिनसे सैराब होकर मायूस दिलों की खुश्क और बंजर ज़मीन में जान पड़ जाती है। और इकबाल ऐसा सुखनवर, ऐसा खुशनमा शायर है जिसका रमज़े शायरी रमज़े एकाम खुदा है, उसका तराना हर्फ हक है, उसका नगमा इल्लल्लाह है। इसमें कोई शक नहीं कि हज़रत इकबाल की फ़िक्र सोच से ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को भी इस्तेहकाम हासिल हुआ। जब खाक साहब पर लाहौर में गोली चली तो फ़िज़ा बड़ी सोगवार थी। फिर तखारुद्दीन ममदूद के घर खाकसारों की, जहाँ पर कायद आज़म ने इयादत की, वो यहाँ इकबाल पर भी पहुँचे। ये फरमाया कि अगर आज इकबाल ज़िंदा होते तो ये देखकर बहुत खुश होते कि हम इनके ख्वाबों की ताबीर पूरी कर रहे हैं। कौमी तराने की खूबसूरत धुन पर शायर मशरक़ को कौमी सलाम पेश किया गया। खुदा करे ये पाक सरज़मीन, ये किश्वर हसीन, ये मरकज़ यकीन, निशान अज़्म आली शान हमेशा शादो आबाद रहे। ये परचम सितारा व हिलाल हमेशा वतन की फ़िज़ाओं में लहराता रहे, और इस वतन पर ताअबद साया खुदाए जुल जलाल रहे। फिर जब हज़रत इकबाल को नाइटहुड बेस्टोड किया गया तो उन्होंने कहा कि नहीं, पहले मेरे जो उस्ताद हैं मौलवी मीर हसन, उनको एजाज़ से नवाजा जाए। फिर जब शम्सुल उलमा का उनको खिताब मिला, तब पहले तो इकबाल इस पर राज़ी नहीं थे कि उनको वसर का खिताब हासिल करें, लेकिन फिर उनके जो दोस्त थे, अहबाब थे, उन्होंने कहा
کہ اعزاز ظاہر اس کو بھی فخر تھا کہ وہ اقبال کو پیش کیا جا رہا ہے، اور اس سے پھر وہ سر محمد علامہ اقبال ہوئے۔ 1930 کا اگر ہم ذکر کریں خطبہ الہ آباد، اس میں وہ تصور تھا۔ پھر یہاں پر یہ بھی ہمیں یاد کرنا ہے کہ جب قائد اعظم مایوس ہو کر انگلستان چلے گئے تو یہ اقبال ہی تھے جنہوں نے کہا کہ آپ واپس تشریف لائیے، اور پھر دو نوجوان تھے حمید نظامی اور کرنل امجد حسین، ان سے کہا کہ منڈیو تسی میرے کو لائے ہو، اصل جڑا کام کرنا ہے پہلوان نے کر رہے ہیں، اور وہ تھے قائد اعظم محمد علی جناح۔ تو یہ اقبال کا فرمانا تھا، یہ ان کا کہنا تھا جو ہو بہو سچ ثابت ہو۔ جی مجھے اقبال کی وہ ربائی یاد آ رہی ہے جو انہوں نے اپنے لوح مزار کے لیے لکھ رکھی تھی، لیکن ان کے درینہ دوست سر راس مسعود کا جب انتقال ہوا تو وہ ربائی اقبال نے ان کے لوح مزار کے لیے پیش کر دی۔ وہ ربائی کیا ہے؟ اقبال فرماتے ہیں نئے پیوستم دریں بستان سرادل زبند این و آن آزاد رفتم چوباد صبح گردیدم دمی چند گلران را آب و رنگی دادے رفتم، کہ میں اس دنیا میں آیا ہوں پر میں نے اس دنیا کی کسی بھی چیز سے دل نہیں لگایا، میں اس دنیا کی رنگینیوں سے آزاد چلا گیا ہوں، میں تو صبح کے ہوا کے جھونکے کی مانند آیا ہوں اور اس چمن کو تازگی شادابی دے کر چلا گیا ہوں۔ اس وقت جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، پاکستان رینجرز پنجاب کا دستہ اپنی ذمہ داریوں سے سبکدوش ہونے کے بعد واپس اپنے دستے میں شامل ہو گئے ہیں۔ یہ جوان اور اعزازی گارڈ کی ذمہ داریاں پاک بحریہ کے سیلرز کے حوالے ہو چکی ہیں۔ آپ نے ذکر کیا راس مسعود صاحب کا، نواب ذوالفقار علی خان سے بھی علامہ اقبال صاحب کی دوستی تھی، اور نواب ذوالفقار علی خان صاحب کو بھی نیازمندی حاصل رہی علامہ اقبال کی۔ حضرت اقبال کے شاعر سے جہاں پوری قوم اور پوری دنیا کے علماء کی کشید کرتے ہیں، وہیں ان کے کچھ اشعار جو ہے وہ مسلح افواج کے بھی دلوں کے بہت قریب ہیں۔ جی جیسے کہ آپ کا فرمانا ہے کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ، مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی۔ تیغوں کے سائے میں ہم پل کر جمع ہوئے ہیں، خنجر ہلال کا ہے قومی نشاں ہمارا، باطل سے دبنے والے اے آسمان نہیں ہم، سو بار کر چکا ہے تو امتحان ہمارا، اے ارض پاک تیری حرمت پہ کٹ مرے ہم، ہے خون تیری رگوں میں اب تک رواں ہمارا۔ یہ خون کو گرمانے والے اشعار ہیں، یہ طر امتیاز ہیں، جیسے کہ ابھی لیفٹیننٹ کمانڈر صاحب یاسر صاحب فرما رہے تھے کہ یہ افواج پاکستان کے لیے بھی مشعل راہ ہیں، بھی کیا بلکہ مشعل راہ ہیں۔ یہ اشعار ہم مختلف فوجی مقامات پر دیکھتے رہتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ اس وقت جو تقریب ہے اس میں بھی عسکری رنگ جو ہے نمایاں ہے۔ یہ رینجر کا جوان ہے، اس کی تمکنت دیکھیے، اس کی چال ڈھال دیکھیے، کھڑا ہونا دیکھیے، قد و قامت دیکھیے، اور چوڑی چھاتی دیکھیے۔ یہ ہیبت طاری کر دیتے ہیں دشمنوں پر، جس طریقے سے چلتے ہیں، جو ان کے قدموں کی چاپ ہے وہ یہاں پر اس وقت ایک خاص گھنگھرج پیدا کر رہی ہے۔ مزار اقبال اس منظر میں ہے، مہمان خصوصی کو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ لاہور ہے، لاہور پاکستان کا ثقافتی مرکز ہے، لاہور پاکستان کا کلچر ہب ہے، اور لاہور کو یہ شرف حاصل ہے کہ حضرت علامہ اقبال کی آخری آرامگاہ بھی یہی واقع ہے، جہاں کہ یہ براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں۔ آج 148واں یوم ولادت ہے حضرت علامہ اقبال کا۔ اقبال فرماتے ہیں مجھے ڈرا نہیں سکتی فضا کی تاریکی، میری سرشت میں ہے پاکی و درخشانی، تو اے مسافر شب خود چراغ بن اپنا، کر اپنی رات کو داغ جگر سے نورانی۔ جو رہنمائی حاصل کی حضرت علامہ اقبال نے، داغ دہلوی ہوں یا میر حسن ہوں، وہ بھی ضرب المثل ہے۔ تو ہماری پنجاب میں ایک ٹرم کوائن کی ہوئی ہے، بے استادیں۔ حضرت علامہ اقبال تو خود استاد تھے، لیکن انہوں نے اپنے استادوں کا، آرلنڈ کا ذکر ہو یا میں داغ دہلوی کا ذکر کر رہا ہوں یا میر حسن کا ذکر کر رہا ہوں، تو انہوں نے روشنی ہر جگہ سے حاصل کی، افراد سے بھی، اداروں سے بھی۔ اقبال فرماتے ہیں عطا اسلاف کا جذب دروں کر، شریک زمرائے لا یحزنوں کر، دلوں کو مرکز مہر و وفا کر، حریم کبریا سے آشنا کر۔ پاک بحریہ کے جوان ذمہ داریاں سنبھالنے والے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے پہلے عرض کیا کہ پاک پنجاب رینجرز کے جو جوان ہیں وہ اعزازی طور پر یہاں سے اب سبکدوش ہوں گے۔
आज की इस पुरवकार तकरीब के मेहमान खुसूसी कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद आज़मी साहब हैं। आप इस वक्त अपनी स्क्रीन के ऊपर जो मनाज़र देख रहे हैं, पाकिस्तान रेंजर्स का दस्ता अपनी पोजीशन से हट चुका है, जबकि पाक बहरिया का दस्ता मज़ार के अंदरून अयाते में मुंतकिल अपनी पोजीशन ले चुका है। अब इसके बाद मेहमान खुसूसी चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल नवीद अशरफ पाक बहरिया के अफसरों, जवानों और सिविलियन स्टाफ की तरफ से हज़रत इकबाल के मज़ार पर फूलों की चादर पेश करेंगे और जिसके बाद फातिहा ख़ानी की जाएगी। इस वक्त आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी पाक बहरिया के कमांडर सेंट्रल पंजाब रियर एडमिरल सुहेल अहमद आज़मी फूलों की चादर लेकर अब से चंद ही लम्हों में मज़ार इकबाल की तरफ बढ़ने वाले हैं। इकबाल ने अपनी शायरी में नौजवानों को बारहा मुखातिब करके अपनी तमाम उम्मीदों और आरजुओं का मरकज़ बनाया। फरमाते हैं, उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती, वो जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद। और इकबाल फरमाते हैं, उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमर, जवानों को मेरी आहें सहर दे, फिर इन शाहीन बच्चों को बालों पर दे। खुदाया आरज़ू मेरी यही है, मेरा नूरे बसीरत आम कर दे, मेरा नूरे बसीरत आम कर दे। क्या दुआ है, क्या तवक्को है, क्या मेयार है। जो बातें इकबाल आज से 100 बरस पहले करते थे वो भी हमारे लिए राह निजात है, राह सब्र है। ये दिन जो है इसको मनाने का मकसद बड़े पैमाने पर यही है कि नौजवान नस्ल को ये बताया जाए कि जिस कौम में जब हीरो की फॉलोइंग नहीं की जाती, उनकी पैरवी नहीं की जाती, तो वहाँ पे हीरो कम पैदा होते हैं। तो इकबाल सरापा एक इंसेंटिव है हमारे लिए, एक तरगीब है। जी बिल्कुल, जहाँ इकबाल नौजवानों को अपनी उम्मीदों और आरजुओं का मरकज़ बनाते हैं, वहाँ उनकी इस्लाह भी करते हैं। फरमाते हैं, तेरे सोफ़े हैं फ़रंगी, तेरे कालीन है ईरानी, लहू मुझको रुलाती है जवानों की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, क़ुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहु समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। या अल्लाह, इस कलाम पाक को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, इसका सवाब प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रूह अक़दस को पहुँचा। या अल्लाह, इसका सवाब तमाम अंबियाए कराम, सहाबाए कराम, अहले बैत अतहार की रूहों को पहुँचा। या अल्लाह, इसका सवाब मुफ़क्किर पाकिस्तान हज़रत अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की रूह को पहुँचा। या अल्लाह, इसका सवाब बानी पाकिस्तान हज़रत क़ैद आज़म रहमतुल्लाह अलैह की रूह को पहुँचा। या अल्लाह, इसका सवाब तमाम शुहदाए पाकिस्तान की रूहों को पहुँचा। या अल्लाह, हमारे इस वतन अज़ीज़ पाकिस्तान की हिफाजत फरमा, यहाँ के रहने वालों की हिफाजत फरमा, पाकिस्तान को अमन, तरक्की, खुशहाली नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व सल्लल्लाहु तआला अला नबिय्यिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, आमीन। आज की ये पुरवकार तकरीब अपने अख्तिताम की तरफ गामज़न है। फातिहा ख़ानी के बाद आज की तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी मेहमानों की किताब में अपने तासुरात कलमबंद करेंगे और हज़रत इकबाल को ख़राज अक़ीदत पेश करेंगे। इस वक्त जो मनाज़र आप देख रहे हैं, इसे द लास्ट पोस्ट कहा जाता है टेक्निकल टर्म में, जो कि हज़रत इकबाल को इस वक्त पेश की जा रही है।
اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی. اس شعر کو ہمیں اپنا طرل امتیاز بنانا ہوگا. خود نثاری حمیت غیرت پر، قومی غیرت پر اقبال نے بڑا زور دیا ہے. جی بلا شبہ صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو ہر زماں اپنے عمل کا حساب. کامیاب اور زندہ قومیں ہر لمحہ اپنے اعمال و افعال کا جائزہ لیتی ہیں اور اپنے اندر پیدا ہونے والی کمی اور خامیوں کو دور کرنے میں لگی رہتی ہیں، اور یہی محاسبہ انہیں کامیابی کی منزلوں تک پہنچاتا ہے. فطرت افراد سے اغماز بھی کر لیتی ہے، کبھی کرتی نہیں ملت کے گناہوں کو معاف. یہ تو زبان زد عام شعر ہے، اس کی معنویت سے بھی آپ واقف ہو جائیں گے. اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں بیگانے بھی ناخوش، میں سحر حلال کو کبھی کہہ نہ سکا کند. وہ جو ڈپلومیسی ہے اور جو ایک صورتحال ہے اس کے تقاضے، اس کے حوالے سے یہ شعر بھی بارہا ہماری زندگی میں غالب آتا ہے. جی بالکل آپ نے درست فرمایا. اقبال فرماتے ہیں تیری نگاہ میں ہے معجزات کی دنیا، میری نگاہ میں ہے حادثات کی دنیا. عجب نہیں کہ بدل دے اسے نگاہ تیری، بلا رہی ہے تجھے ممکنات کی دنیا، بلا رہی ہے تجھے ممکنات کی دنیا. مہمان خصوصی آگے کی طرف بڑھتے ہوئے اب اپنی مخصوص نشست پر بیٹھیں گے اور حضرت علامہ اقبال کی شخصیت کے حوالے سے اپنے تاثرات اس کتابچے میں درج کریں گے. اور قطار اندر قطار ظاہر ہے کہ وہ تصورات ہیں جو مہمان خصوصی نے محسوس کیے ہوں گے، زندگی بھر دیکھے ہوں گے، پڑھے ہوں گے، ان کو اب کوزے میں بند کریں گے اور وہ شاندار خراج عقیدت حضرت علامہ اقبال کو اب ان سطروں میں لکھیں گے جو کہ مہمان خصوصی کی آج کی اس تقریب کا ایک اہم حصہ ہوتے ہیں. تو بائی آل مین آج ہمارے ساتھ لیفٹیننٹ کمانڈر محمد یاسر رہے. بڑی رہنمائی کی آپ نے اور آپ اقبال کی فکر اور ان کی سوچ کے حوالے سے بھی کافی معلومات رکھتے ہیں. بتائیے کہ از خود، کیونکہ آپ کا تعلق ہماری مسلح افواج کے ادارے نیوی سے ہے، خود سے آپ نے اقبال کو ایز اے رول ماڈل کیسا پایا؟ دیکھیں، حضرت اقبال کو بجا طور پر ہم مصور پاکستان اور مفکر پاکستان کہتے ہیں. انہوں نے نہ صرف اس ملک کے قیام کا تصور پیش کیا بلکہ اس ملک کو آگے کیسے چلنا ہے اس کی فکر بھی ہمیں دی ہے. جیسے حضرت اقبال اپنے شعر سے کہتے ہیں جو ہمارے لیے، ہم میں سے ہر ایک کے لیے، ہر طبقہ فکر کے لیے مشعل راہ ہونا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی واک آف لائف سے تعلق رکھتا ہے. جیسے وہ کہتے ہیں کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. کہ دنیا کو لیڈ کرنے کے لیے جو پری ریکوزٹس ہیں وہ حضرت اقبال نے اس شعر میں بتا دی ہیں کہ آپ نے صداقت سے کام لینا ہے، عدالت، انصاف سے، اپنی ذمہ داریوں کے انصاف سے کام لینا ہے، اور جرت، بہادری اور خودی سے کام لینا ہے. اب ہم آپ سے یہاں مزار اقبال سے اجازت لیں گے، لیکن جاتے جاتے حضرت علامہ اقبال کا وہ شعر جو کہ انہوں نے داغ دہلوی کے انتقال پر تحریر کیا تھا، وہ آپ کی نظر ہے اور لگتا ہے کہ وہ اقبال ہی کے لیے بھی ہے. اس جہاں میں ہوں گے پیدا بلبل و شیراز بھی، سینکڑوں ساحر بھی ہوں گے صاحب ایجاز بھی. ہو بہو کھینچے گلے کے نشق کی تصویر کون، اٹھ گیا ناوقف فگن مارے گا دل پہ تیر کون. لیکن اقبال زندہ ہیں. یہی اقبال کو ہم خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے، اقبال کو زندہ باد کہتے ہوئے یہاں مزار اقبال سے آپ سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.